बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद नवाज़ और अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो में बात करेंगे इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत के 3 साल कारकर्दगी पे, उनकी जो अचीवमेंट्स थी या उनकी जो चीज़ें उन्होंने हासिल की और जो उन्होंने दूसरी हुकूमतों से हटकर काम किए उन पे बात करेंगे। पहले ये बता दूँ कि इमरान रियाज खान साहब जो एंकर हैं, उन्होंने इस पे ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो जाके तफसील से देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैंने उनके बाकी चीज़ों पे इतनी बात नहीं करनी, लेकिन इस्लाम के मुताल्लिक़ जो इमरान खान साहब की अचीवमेंट्स हैं उन पे मैं ज़रूर बात करूँ। मैं अपनी इसी चैनल पे सबका जितनी भी वीडियोज़ है, मैं इमरान खान साहब की इस मामले में हमेशा तारीफ़ करता रहा हूँ और आइंदा भी करता रहूँ। लेकिन आज 2-4 चीज़ें जो थी वो मुझे भी नहीं पता लगी, तो मैंने ज़रूरी समझा कि उनको आपके सामने रखूं। और ये चीज़ें देखने के बाद अब मेरा यकीन और पुख्ता हो गया है कि इमरान खान साहब से बेहतर या बेहतरीन लीडर अब इस मौजूदा सेटअप में कोई भी नहीं। इमरान खान साहब ने आते ही सबसे पहले जो इस्लाम की सबसे बड़ी खिदमत की या अपने दीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार किया, वो ये था कि 2018 के एंड पे ही हॉलैंड हुकूमत ने एक खाके बनाने का मुकाबला मुनक्कद किया, और खाके नाउज़ बिल्ला वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर थे। मतलब कि गुस्ताखाना खाके बनाने का मुकाबला था, जिस पे काफ़ी लेदे हुई, और कोई भी इस्लामी मुल्क तुर्की के अलावा, मलेशिया और तुर्की के अलावा कोई भी इस्लामी मुल्क ऐसा नहीं था जो इस पे बात करे। और इमरान खान साहब ने इन सब को उस टाइम नए नए आए थे तो लीड करके इस मामले को उनकी अदालत में चैलेंज किया और इसको रुकवा दिया। ये सबसे पहला क्रेडिट था इमरान खान साहब के साथ। उसके बाद इमरान खान साहब ने इस्लामोफोबिया पे जिस तरह पूरी दुनिया में हर फोरम पे खुलकर बात की, कोई लगी लिपटी रखे बगैर अगर मगर से आज़ाद होकर बिल्कुल दो टोक अल्फाज में जो जिस तरह इस्लाम की वकालत की और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस पे बात की, ऐसा इससे पहले किसी भी इस्लामी लीडर ने बात नहीं की। यही वजह थी कि उन्होंने 15 मार्च को इस्लामोफोबिया का दिन अक़वाम मुत्तहिदा से मुकर्रर करवा लिया। ये उनकी बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। हालांकि इमरान खान साहब बार बार कह रहे हैं कि 1974 में जो कादियानियों को काफिर करार दिया गया, ये उसके बाद दूसरी बड़ी खुशखबरी है। लेकिन मैं समझता हूँ, और हमारे एक आलिम साहब हैं और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, वो भी ये समझते हैं कि ये एक मुल्क के अंदर का अंदरूनी मामला और छोटे लेवल का मामला था जो 1974 में कादियानियों को काफिर करार देने वाला हुआ। ये उससे भी बड़ा है। ये पूरी दुनिया के लिए पैगाम था कि इस्लाम पे बात करोगे तो सोच समझ के करना, कि हमें इस्लाम की बहुत सारी चीज़ों पे, कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बात की या उनकी बेहुरमती की तो हमें तकलीफ होती है और हम इसका रद्द अमल देंगे। ये पूरी दुनिया के लिए एक वाज़ेह पैगाम है। और अब दुनिया को पता लग गया कि मुसलमान बोलते हैं और हक पर बोलते हैं। अब उसके बाद इमरान खान साहब के बोलने के बाद कनाडा और रशिया के वज़ीर आज़म ने, उनके सरबराहान ने इस चीज़ को अप्रिशिएट किया। इमरान खान साहब के पीछे खड़े होकर उन्होंने कहा कि ये चीज़ हकीकत है कि दुनिया को इस्लामोफोबिया से बचना चाहिए। ये इमरान खान साहब की बहुत बड़ी अचीवमेंट। लेकिन हमारे मुल्क में कुछ जाहिल लोग, कुछ अनापरस्त लोग, जो इल्म और शऊर से दूर रहने वाले लोग हैं, उन्होंने इमरान खान साहब को बजाय अप्रिशिएट करने के, उनकी हौसला अफजाई करने के, इमरान खान साहब को उल्टा बदनाम किया और उनकी किरदार कुशी की। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो खुद तहकीक करते नहीं और कोई भी उनको अपनी मर्जी से चलाना चाहे, जहां भी जिधर भी रेवड़ की तरह ये उसके पीछे चल पड़े। हम लोग बार बार बता रहे हैं, और आजकल इंटरनेट का दौर है, आप किसी के बारे में भी तहकीक कर सकते हो, और कुछ नहीं तो कम से कम गूगल पे, या आजकल के दौर में तो ये चीज़ें पता करना मुश्किल है ही नहीं, आप गूगल पे या यूट्यूब पे जाकर सर्च करें तो आपको हर चीज़ का सबूत मिल जाए। इमरान खान साहब ने दुनिया के जितने फोरमों पे जितनी ज़्यादा बार अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस और इज़्ज़त के बारे में बात की, या इस्लाम का जो मुकदमा लड़ा, इससे पहले किसी भी हुक्मरान ने इस तवातर से ये बात नहीं की। इंडिया वाले इस चीज़ को इशू बनाकर इमरान खान साहब के खिलाफ पेश कर रहे हैं कि वो अपने मुल्क में कट्टर इस्लामी निज़ाम चाहते हैं। ये उनकी बात है। और एक हमारे मुल्क के नाम नहाद लीडरान है जो इमरान खान साहब की किरदार कुशी कर, सबकी छोड़ें,
ہمارے جو دین کو اون کرنے والے، دین کے ٹھیکیدار جو علماء کرام ہیں، وہ تک اس معاملے میں عمران خان صاحب کے حق میں نہیں بولے. ان کو بولنا چاہیے تھا، بلکہ ان کو پورا ساتھ دینا چاہیے تھا. الٹا وہ کر کے آ رہے ہیں. ایک مولانا صاحب ہیں، ایک ہمارے لاہور کے ہیں طریق لبیک کے. ان لوگوں نے تو عمران خان صاحب کو اس کے بعد ایسا ہاتھوں لیا کہ خدا کی پناہ. عمران خان صاحب کسی اچھے کام کی تعریف کرے، آپ ان کے اس حد درجے مخالف ہوتے جا رہے ہیں کہ ان کا کوئی اچھا کام بھی آپ کو نظر نہ آئے، بلکہ شاید آپ کو غصہ یہی ہے کہ یہ کام تو آپ کا تھا، عمران خان صاحب نے کیوں کر لی. تو اسلاموفوبیا والا جو کام عمران خان صاحب نے کیا، امید ہے کہ ہر 15 مارچ کو رہتی دنیا تک لوگ عمران خان صاحب کو ضرور یاد کیا کریں. جتنے ان کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کرنے والے ہیں، آپ کو دنیا بھول جائے گی، لیکن ہر 15 مارچ کو عمران خان صاحب کو کوئی بھی جو مسلمان اس دن کی تحقیق کرے گا، اس کو یہ ضرور یاد آئے گا کہ یہ کام عمران خان صاحب نے کیا. باقی جو عمران خان صاحب کے آنے سے پہلے آپ بھی اسی پاکستان میں رہ رہے تھے، کوئی باہر سے نہیں آئے. آپ کو بھی یاد ہوگا کہ جہاں بھی اسلام اور پاکستان کا نام لیا جاتا تھا تو پوری دنیا میں ایک ہی بات ذہن میں آتی تھی کہ دہشت گرد. انڈیا کی فلمیں دیکھ لیں، ہر فلم میں، ہر ٹی وی چینل پہ، ہر نیوز میں پاکستان کو صرف دہشت گرد ثابت کرنے میں لگا ہوا ہے. اس نے اپنے میڈیا، اس نے اپنے سفارتکار، اپنی سفارتی پالیسی سے، سفارتی تعلقات ہر جگہ استعمال کر کے پاکستان کو بدنام کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا. خواہ وہ اس کا میڈیا ہو، خواہ اس کی فلمیں ہوں، خواہ اس کے ڈرامے ہوں، کوئی بھی چیز ہو، چاہے وہ میڈیا ہے، چاہے ان کے سفارتکار ہیں، ہر جگہ سے پاکستان کو بدنام کیا جاتا ہے. پاکستان کو بدنام کرنے کی کوئی بھی وجہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتے وہ. اور ایسی پوزیشن میں پاکستان کا 4 سال 5 سال وزیر خارجہ ہی نہ رہے تو آپ خود سوچیں پاکستان کو کتنا نقصان ہوا ہو. اس پوزیشن میں جو پچھلے 10 سال سے، یا کہیں کہ پچھلے 20-25 سال سے پاکستان کو جو نقصانات ہوئے ہیں وہ بہت زیادہ تھے، اور ان نقصانات کو عمران خان صاحب نے اپنے صرف 3 سال کے دور حکومت میں کم کر دیا. اب الحمدللہ پاکستان کی دنیا میں ہر ملک کے اندر عزت بھی ہے، اور پاکستانیوں کو اب عزت ملنی واپس شروع ہوئی ہے. تو اس بات پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر کریں کم ہے. اور جو اب عمران خان صاحب نے شروع کیا، امریکہ کو للکارنا، مغرب کو للکارنا، یورپ کو للکارنا، اس حساب سے انشاءاللہ تعالیٰ ہماری عزت اور بڑھے گی، کیونکہ خودداری جو ہوتی ہے وہ ہر چیز سے زیادہ ہوتی ہے. ایک خوددار انسان کی عزت معاشرے میں بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن ہمارے معاشرے نے آج تک ایسی عزت کو دیکھا نہیں ہے، محسوس نہیں کیا. اور ایسی تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ عمران خان کی، پاکستان کی حفاظت فرمائے گا، اور ہماری ایسی عزتیں بڑھتی رہیں گی اور معاشرے میں ہمارا مقام بڑھتا رہے گا. تو دعائیں اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے، عمران خان صاحب کی حفاظت فرمائے، اور ان کو ہر قدم پر کامیابی عطا فرمائے. جو وہ پاکستان کو عزت دلوانا اور پاکستان کو ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں، یہ خواب ان کا پورا ہو، اور اللہ تعالیٰ انہی کے ہاتھوں پورا کروائے. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بھی دل سے یہی چاہتے ہوں گے کہ اس ملک میں نظام مصطفیٰ آئے، ریاست مدینہ بن جائے. خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ہو.